अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू ज़माना शनास। मैं हूँ आपकी मेज़बान ज़ुहा इमरान। हमारा प्रोग्राम देखने और सराहने का बहुत शुक्रिया। चलिए नाजरीन, बढ़ते हैं हमारे आज के एपिसोड की जानिब और मिलवाते हैं हम आपको अपने आज की मेहमान शख्सियत से, जो कि यूथ एक्टिविस्ट हैं और स्टेट यूथ पावर के फाउंडर एंड चेयरमैन हैं। आइए मिलते हैं मिस्टर शुएब अब्बास से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वेलकम टू ज़माना शनास। थैंक यू सो मच मैम। कैसे हैं सर आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक, आप सुनाएं। सर, अपना अहवाले सफ़र बताएं, आपको कैसे ये यूथ एक्टिविस्ट बनने का आइडिया कहाँ से आया? मतलब आपने कहाँ से स्टार्ट किया और कहाँ पे अब फॉल करते हैं आप, ये थोड़ा सा बताएंगे हमें? एक्चुअली मेरे सफ़र का आगाज़ अगस्त 19 में हुआ। अगस्त 19 में ज़माना तालिब इल्मी में अभी भी वैसे तालिब इल्म हूँ, लेकिन उस वक्त में मैंने देखा कि यूथ को एक डायरेक्शन की ज़रूरत है। स्पेशली हमारे स्टूडेंट्स हैं, उनको गाइडेंस प्रोवाइड नहीं की जा रही। तो एज ए स्टूडेंट मैं उन्हीं स्टूडेंट्स में से उठा और मैंने उनको लीड करने का सोचा। तो इस तरह मेरे सफ़र का आगाज़ हुआ आहिस्ता आहिस्ता। उसके बाद मैंने स्टेट यूथ पावर पाकिस्तान की बुनियाद रखी और डिफरेंट स्टूडेंट्स को इकट्ठा किया एक प्लेटफॉर्म पे, और इस तरह यूथ को मोबिलाइज़ किया, डिफरेंट कॉन्फ्रेंसेस करवाएँ, डिफरेंट प्रोजेक्ट्स किए और यूथ को एक प्रोग्राम पे, एक मुकाम पे इकट्ठा किया। आपका यूथ से बहुत ज़्यादा इंट्रैक्शन है, जैसे भी आपने बताया कॉन्फ्रेंसेस भी आप हेल्ड करवाते हैं। तो आपको क्या लगता है कि पाकिस्तानी यूथ कहाँ लैग कर रही है, कहाँ पे मोटिवेशन की कमी है कि हर पाकिस्तानी स्टूडेंट चाहता है कि वो बाहर जाए, अच्छी स्कॉलरशिप ले और जॉब्स वहाँ की अच्छी अप्लाई करे वहाँ पे? एक्चुअली हमारा स्टूडेंट जब यूनिवर्सिटी लेवल में होता है तो ड्यूरिंग 4 ईयर उसे सोसाइटी का एक स्ट्रक्चर चल रहा है, एक साइकिल चल रहा है कि वो यूनिवर्सिटी में जाता है, सुबह जाना है, रात को आना है, जस्ट उसने एक थीसिस करने हैं या उसने यूनिवर्सिटी के प्रोजेक्ट्स करने हैं। तो उसका सोसाइटी का जो 4 साल का स्ट्रक्चर चल रहा होता है, साइकिल चल रहा होता है, आफ्टर 4 ईयर जब वो सोसाइटी में यूनिवर्सिटी से बाहर आके देखता है अपनी लाइफ को, करंट सिचुएशन को, तो उसे ज़माने में कोई ऐसी चीज़ नहीं मिलती कि जहाँ पे जाके वो बैठ के अपने उस 4 साल के कैरियर को स्टार्ट कर सके। क्योंकि उस 4 साल की डिग्री में उसने जस्ट वो सोसाइटी के एक साइकिल को फॉलो किया है, ना कि उसने सीखने पे फोकस किया है, अपनी ग्रूमिंग पे। तो इसमें हमारे इंस्टीट्यूशंस की भी बहुत ज़्यादा लैकनेस है और हमारे एजुकेशन सिस्टम में भी बहुत ज़्यादा खामी है कि उन्होंने सोसाइटी के साइकिल पर फोकस किया है, लेकिन उन्होंने स्टूडेंट्स की ग्रूमिंग पर, उनको डायरेक्शन देने में, उनकी मोटिवेशन के लिए कोई इतना इंडिपेंडेंटली इक़दाम नहीं किया, जिसकी वजह से हमारे स्टूडेंट्स जो हैं जब यूनिवर्सिटी से बाहर निकलते हैं आफ्टर 4 ईयर तो अपना एक सेफ फ्यूचर नहीं देख रहे होते। तो अपने फ्यूचर को सेव करने के लिए और अपनी लाइफ को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करने के लिए वो आउट ऑफ द कंट्री मूव करने का सोचते हैं। जैसे अभी आपने बताया कि यूनिवर्सिटीज़ थ्योरेटिकल काम पे ज़्यादा एम्फोसाइज़ करती हैं एज़ कम्पेयर टू प्रैक्टिकल काम पे, तो जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन है स्टेट यूथ पावर, वो स्टूडेंट्स को, यूथ को कैसे एक अच्छी मोटिवेशन और प्रैक्टिकल प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करती है? एक्चुअली हमारी ऑर्गेनाइजेशंस में रेलिवेंट फील्ड से रिलेटेड डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं, जिन डिपार्टमेंट्स में हम काम कर रहे हैं। हर डिपार्टमेंट के हेड है, फॉर एग्जांपल साइकोलॉजी है, साइकोलॉजी का डिपार्टमेंट है, इस तरह न्यूट्रिशन का डिपार्टमेंट है, आईटी के डिपार्टमेंट्स हैं, एचआर के डिपार्टमेंट्स हैं। तो रेलिवेंट फील्ड का स्टूडेंट रेलिवेंट डिपार्टमेंट में फॉल करता है, उनको रेलिवेंट फील्ड से रिलेटेड हम एक्सपर्टीज़ देते हैं, उनकी ग्रूमिंग करते हैं, उनके ट्रेनिंग सेशंस होते हैं और उनके वर्कशॉप्स होती हैं। उसके बाद उन सबको और ज़्यादा मोबिलाइज़ करने के लिए हम एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा करते हैं, फिज़िकल कॉन्फ्रेंसेस करवाते हैं डिफरेंट सिटीज़ में, डिफरेंट सिटीज़ में, डिस्ट्रिक्ट्स में जाके, ताकि उनको और ज़्यादा एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जाए। और सबसे बड़ी बात है कि हम उन जो कॉन्फ्रेंसेस होती हैं उसमें मेंटोर्स को बुलाते हैं जो रेलिवेंट फील्ड से होते हैं, ताकि स्टूडेंट्स को और मेंटोर्स को कनेक्ट किया जा सके। तो हम बेसिकली उनके दरमियान एक कनेक्शन का एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं। जी, तो इस कनेक्शन से आपको लगता है कि यूथ में मज़ीद मोटिवेशन आ रही है अपने कंट्री के लिए कुछ करने के लिए, अपनी कंट्री में रह के मज़ीद सक्सेस हासिल करने के लिए? नो डाउट, जब स्टूडेंट्स मोबिलाइज होते हैं, उनको कुछ सीखने को मिलता है और वो एक्सपर्टीज़ हासिल करते हैं, तो उनके अंदर एक विलिंग पावर आ जाती है कि वो और ज़्यादा इसको एक्टिवली करें, परफॉर्म करें, ताकि उनको और ज़्यादा पाथवे मिले, डायरेक्शंस मिलें। तो जब वो 2-3 मोबिलाइजेशंस में, 2-3 कॉन्फ्रेंसेस में आते हैं, उनको कुछ पर्सनालिटीज़ मिलती हैं, तो ऑब्वियसली बात है जब उनसे कनेक्ट होते हैं तो उनको पाथवे और डायरेक्शंस मिलती हैं। इससे उन्हें आगे बढ़ने का भी मौका मिलता है और उन्हें ऑटोमेटिकली वो डायरेक्शन पे फोकस करने का भी मौका मिलता है, उससे वो ग्रूम भी हो जाते हैं।
تو بیسیکلی آپ کی جو آرگنائزیشن ہے وہ اسٹوڈنٹ کی گرومنگ پہ زیادہ کام کرتی ہے. ہم اسٹوڈنٹس کی کیریئر کاؤنسلنگ پہ، گرومنگ پہ، مائنڈ گرومنگ پہ ہم کام کر رہے ہیں. تو ایسی کوئی اسپیسیفک فیلڈ ہے یا میڈیکل سے ریلیٹڈ ہے یا آئی ٹی سے ریلیٹڈ ہے جس سے آپ کا کام زیادہ ہو، جہاں پہ زیادہ ایمفسائز کیا جاتا ہو؟ جیسے ابھی دیکھا جائے تو پاکستان میں مجھے ایسے لگتا ہے پرسنلی کہ میڈیکل فیلڈ پہ زیادہ ایمفسائز کیا جاتا ہے، لیکن باقی پوری دنیا اس ٹائم آئی ٹی کی ریس میں بہت آگے ہے. پاکستان ایز کمپیئر ٹو ادر کنٹریز کافی پیچھے ہے. نہیں، یہ بات غلط ہے کہ میڈیکل کی فیلڈ میں زیادہ ایمفیسائز کیا جاتا ہے، چونکہ کرنٹ سچویشن میں آئی ٹی کی فیلڈ کو زیادہ ایمفیسائز کیا جا رہا ہے. ہم جب بھی اپنے گھر سے نکلتے ہیں، ہم کسی ادارے میں جائیں، ہم رستے میں دیکھیں تو ہمیں زیادہ آئی ٹی سے ریلیٹڈ ہی نالج ملتا ہے، انفارمیشن ملتی ہے. تو ہماری سوسائٹی میں اب آئی ٹی کی طرف موو کیا جا رہا ہے. آئی ٹی کی نیو انوویشنز آ رہی ہیں ہماری سوسائٹی میں، جس طرح آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا ایک بوم، پہلے آئی ٹی کا ایک پراپر بوم آیا، اب وہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا بوم آ رہا ہے، سائبر سیکیورٹی کا بوم آ رہا ہے. تو سوسائٹی اپڈیٹڈ ورژن کی طرف رواں دواں ہے اور آئی ٹی کا ایک بوم آ رہا ہے. تو ہم نے بھی آئی ٹی پہ ایک بہت کام کیا، لیکن اسپیشلی جو ہم کام کر رہے ہیں، فوکس کر رہے ہیں، وہ آئی ٹی کے ساتھ ساتھ اسٹوڈنٹس کی جو مینٹل ریلیکسیشن کے لیے کام کر رہے ہیں. چونکہ اسٹوڈنٹس کو سائیکولوجیکل افیکٹنس بہت زیادہ ہے، تو اسٹوڈنٹس کو پاتھ وے کے ساتھ ساتھ ان کے سائیکولوجیکل سیشنز بھی ہونا ضروری ہیں، تاکہ وہ مینٹلی بھی اپنے آپ کو کمفرٹیبل فیل کر کے ریلیونٹ اپنی ڈپارٹمنٹس اور ریلیونٹ فیلڈس کی طرف اپنے کیریئر پر فوکس کر سکیں. پاکستان میں فری لانسنگ کا بھی ایک بہت اچھا ٹرینڈ ہے، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ یوتھ آج کل فری لانسنگ کے ذریعے کیسے گھر بیٹھے بیٹھے کما سکتی ہے؟ بیسیکلی فری لانسنگ سے متعلق جب بات کی جاتی ہے تو میں اسپیشلی کہتا ہوتا ہوں کہ فیمیلز کے لیے سب سے زیادہ سیو انوائرمنٹ ہے کہ وہ گھر بیٹھ کے ایک ہیلدی اماؤنٹ ارن کر سکتی ہیں. چونکہ ہم نارملی اس طرح ہوتا ہے، ہم جابس کے لیے جاتے ہیں تو ہم نے صبح نکلنا ہے اور ہم نے ٹرانسپورٹ کا ایکسپینس افورڈ کرنا ہے، وہاں پہ جانا ہے، وہاں پہ اپنے ڈیورنگ آپ نے جاب اپنے کھانے کا بھی ایکسپینس افورڈ کرنا ہے، واپس آنا ہے. تو آپ اس ڈیوریشن میں بہت زیادہ ٹائم بھی ویسٹ کر رہے ہوتے ہیں اور کاسٹ بھی ویسٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو فری لانسنگ آپ کو ایک ایسا پلیٹ فارم پرووائڈ کر رہا ہے کہ آپ گھر بیٹھے اپنی ایکسپرٹیز کو یوز کر کے ایک ہیلدی اماؤنٹ ارن کر سکتے ہیں. نو ڈاؤٹ آپ جب آفس میں آتے ہیں تو آپ کو سوشل گیدرنگ سے بہت زیادہ سیکھنے کو ملتا ہے، لیکن آپ فری لانسنگ کے تھرو اپنا پراپر سیٹ اپ بھی بنا سکتے ہیں، جہاں آپ ڈفرینٹ فری لانسرس کو اکٹھا کریں اور اسٹوڈنٹس کو انٹرنشپ بھی پرووائڈ کر کے آپ ان کو بھی آپ ایک روزگار پرووائڈ کر سکتے ہیں اور خود بھی ایک ہیلدی اماؤنٹ ارن کر سکتے ہیں. تو آپ اس پلیٹ فارم کے ذریعے یوتھ کو کیا میسیج دینا چاہیں گے کہ وہ کیسے مزید موٹیویشن حاصل کر کے پاکستان میں ڈفرینٹ ٹائپ کی سکسیس حاصل کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے کہ آپ جس فیلڈ میں سروائیو کرنا چاہتے ہیں، آپ اپنی فیلڈ کے ان مینٹورز سے ملے، ان مینٹورز کے پاس جائیں، ان مینٹورز سے سیکھیں، ان کو فالو کریں اور ان مینٹورز میں اس کو آئیڈیل سمجھیں اور آئیڈیل سمجھ کے ان کو فالو کریں پراپر، اور اپنی ایک فیلڈ چوز کریں اور اس فیلڈ میں اسٹرگل کریں اور اس فیلڈ میں آگے بڑھنے کے لیے فوکس کریں اور مینٹورز کے ساتھ کنیکٹ ہو کے اپنی اسٹرگل کریں، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ 1 سے 2 سال کے اندر آپ سکسیس پہ ہوں گے. تھینک یو سو مچ. ناظرین، مسٹر شعیب عباس ہمارے ساتھ موجود تھے. انہوں نے ہمیں بہت سی ایسی نئی چیزوں سے آگاہ کیا جو یوتھ کی امپاورمنٹ کے لیے بہت ضروری ہیں. ایسے ہی پروگرام اور مزید سکسیس سٹوریز جاننے کے لیے ہمارا پروگرام زمانہ شناس دیکھتے رہیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.